अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिला नावल लव इज़ फॉरएवर एपिसोड 14, जिसको आपके लिए तहरीर करी है सायरा नाज। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं लव इज़ फॉरएवर एपिसोड 14 की तरफ। असाद जब हवाई अड्डे पहुंचा तो फर्स्ट क्लास बोर्डिंग काउंटर पर उसे वही मॉल वाली लड़की वहां मौजूद अफसर से बहस करती हुई नजर आई। नबीशा, मैं बात कर रहा हूँ ना। उसके साथ मौजूद मर्द उसे ठंडा करने की कोशिश में था कि वो उसे बात करने दे, मगर वो इस बात पर आमादा नजर न आती थी। बस्साम, आप पिछले 15 मिनट से बात ही कर रहे हैं, मगर इन्हें कुछ समझ ही नहीं आ रहा। आप अभी एयरपोर्ट इंतजामिया से बात करें। ये ऐसे कैसे इतनी लापरवाही का मुजाहरा कर सकते हैं? नबीशा के तपे तपे नकूश देखते असाद को एक बार फिर उस पर मस्फी का गुमान गुजरा। वो भी ऐसी ही थी, अपनी मर्जी के खिलाफ किसी भी बात पर भड़क उठने वाली। वो लोग बोर्डिंग करवाने वाले शायद आखिरी मुसाफिर थे, क्योंकि उनके बाद सिर्फ असाद ही वहाँ मौजूद था और वो रास्ते में ही ऑनलाइन बोर्डिंग करवा चुका था। मैडम, हम इस तकलीफ के लिए माजरत ख्वाह, लेकिन आज की परवाज़ में रश की वजह से हमसे ये गलती हो गई है। 2 घंटे की बात है, आप प्लीज़ हमारी बात को समझें। उस अफसर ने इल्तिजाया लहजे में यकीनन अपनी गलती को छुपाने की कोशिश की थी कि बाद आला हुकाम तक जाती तो उसकी नौकरी खतरे में पड़ जाती। दूसरी तरफ नबीशा पेचोताप खा रही थी कि बसाम अपने नाम और इख्तियारात का इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहा। क्या मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ? असाद को सीधा इंतजारगाह में जाना था, मगर वो जाने क्या सोच कर बस्साम की तरफ चलाया था। आप वकील हैं क्या जो हमारी मदद करेंगे? हमें इस वक्त एक वकील चाहिए जो इन पर केस कर सके। नबीशा के जल कर कहने पर असाद बेसाख्ता हंस दिया था। ये देखें मेरा तारुफी कार्ड, मैं पेशे से वकील ही हूँ। अब बताएं क्या मसला है? असाद के तारुफ पर नबीशा के चेहरे पर दबा दबा सा जोश उभरा था। ये देखें, हमने कल रात ही कराची के लिए 2 फर्स्ट क्लास के ऑनलाइन टिकट बुक करवाए थे, और अब ये साहब कह रहे हैं कि फ़र्स्ट क्लास में सिर्फ एक सीट की सहूलत मौजूद है, जबकि हम में से एक को इकॉनमी क्लास में सफ़र करना पड़ेगा। ये अपनी गलती हमें समझाकर छुपाना चाहते हैं कि 2 घंटे की ही तो बात है, अलग अलग सफ़र कर ले। क्यों करें हम अलग सफ़र? आज एक पल का भरोसा नहीं और हम 2 घंटों के लिए अलग अलग जगहों पर जाकर बैठ जाएं। अगर जहाज़ में कोई खराबी हो गई तो मैं कैसे ढूंढूंगी बस्साम को? नबीशा भूल चुकी थी कि अभी घंटा भर पहले ही वो इस शख्स के सामने खासी बदलिहाजी का सामना कर चुकी थी। अब वो यूँ सारा किस्सा उसके गोश गुजार कर रही थी जैसे उससे बरसों की जान पहचान हो। उसकी बात पर असाद बंगिश ने कड़ी निगाह उस अफसर पर डाली थी जो उसे गड़बड़ाने पर मजबूर कर गई कि असाद का तारुफ तो वो भी सुन चुका था। नबीशा ने अपना मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाया, जिसमें उनके टिकटों की बुकिंग का तस्दीकी मैसेज उन्हें मौसूल हो चुका था। फ़ोन वापस उसकी तरफ बढ़ाते असाद उस अफसर की तरफ मुतवज्जा हुआ था। ऑफिसर, ये सरासर आपके अमले की ही गलती है और आप जानते हैं कि इनकी शिकायत पर आप समेत आपके नीचे काम करने वाला सारा अमला मुअत्तल हो सकता है। आपकी एयरलाइन पर कुछ महीनों का बैन भी लग सकता है। आप अपनी गलती मानकर इसका हल निकालने की बजाय इन्हें अलग अलग सफ़र करने पर कैसे मजबूर कर सकते हैं? असाद की बारूब लहजे में किए गए सवाल पर नबीशा के चेहरे पर इत्मीनान फैला। ये एक निजी इदारे की बेहतरीन एयरलाइन थी जो अंदरूनी मुल्क परवाज़ों के शोबे से ही वाबस्ता थी, और उनकी ऐसी किसी गलती का मुसाफिर की शिकायत की सूरत में मंजर आम पर आना बिलाशुबा उनकी साख के लिए नुकसानदेह होता। सॉरी सर, पता नहीं कैसे ये गलती हो गई। इस वक्त परवाज़ उड़ने में सिर्फ 20 मिनट बाकी हैं, सो इस वक्त इस मसले का हल निकलना मुश्किल है। मैं कल की परवाज़ में इनके लिए डिस्काउंट के साथ 2 सीट्स का इंतजाम कर देता हूँ। आप प्लीज़ इन्हें शिकायत से रोक दें। उस अफसर ने बात मज़ीद बिगड़ने के खदशे के पेश नज़र निंदामत भरे अंदाज में माजरत की थी। हम क्यों जाएं? हम क्यों गल जाएं? गलती आपकी है तो हल भी आप ही निकालें। नबीशा ने उखड़ अंदाज में कहा कि गलती तो वाकई उनकी ही थी। नबीशा, वो माजरत कर रहे हैं ना, तो तुम भी बस कर दो, अब हम कल चले जाएंगे। बस्साम के 2 टोक लहजे पर नबीशा ने कुछ कहा तो नहीं, मगर उसके चेहरे के फूले फूले तासुरात उसकी खफगी को जाहिर कर रहे थे। बस्साम बात बढ़ाने के हक में नहीं था और नबीशा किसी तौर उन्हें माफ़ करने का इरादा न रखती थी। सो बस्साम ने इस बार ज़रा सख्ती दिखाई
کہ اب یہ اتنی بڑی بات بھی نہ تھی کہ اس وجہ سے کسی کا روزگار ہی چھیننے پر آ جاتے، اور وہ بھی اس صورت میں جب انہیں کسی ہنگامی صورتحال کا سامنا بھی نہ تھا اور ان کا ارادہ صرف گھومنے پھرنے کا ہی تھا۔ 1 منٹ۔ بسام اسے لے کر واپس مڑا تو اساد نے بساختہ اسے پکار لیا۔ ان کے متوجہ ہونے پر وہ انہیں رکنے کا اشارہ کرتا واپس اس افسر کی طرف بڑھا تھا۔ آپ میرا فرسٹ کلاس بورڈنگ پاس ان کے نام منتقل کر دیں اور مجھے اس اکانومی کلاس کی سیٹ کا پاس بنا دیں۔ اساد کی بات پر نبیشہ کا چہرہ کھل اٹھا تھا، جبکہ بسام کے چہرے پر تذبذب کے اثرات تھے۔ آپ کو زحمت ہوگی، ہم کل چل جائیں گے۔ بسام نے شائستگی سے اسے منع کرنا چاہا، مگر اساد نے اسے روک دیا تھا۔ میں نہیں چاہتا کہ ایک دن کی تاخیر کی وجہ سے میری اس پیاری سی بہن کے چہرے پر اداسی چھائی رہے۔ آپ بے فکر ہو کر جائیں، مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اساد کے لہجے کی اپنائیت ایسی تھی کہ بسام نے مزید کچھ کہنا بس جانا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ دونوں اپنا رابطہ نمبر کا تبادلہ کرتے اپنے لاؤنج کی طرف بڑھ گئے تھے۔ جانے اب قسمت انہیں کون سے موڑ پر ملوانے والی تھی۔ شہباز جب حویلی پہنچا تو رات کی تاریکی پوری طرح سے وادی پر اپنے پر پھیلا چکی تھی، مگر حویلی کے احاطے میں جلتی مصنوعی روشنیاں اس مہین اندھیرے کو دغا دیتے اسے مزید تابناک بنا رہی تھیں۔ رہائشی حصے میں آؤ تو اس وقت حویلی کے تمام تر مکین ہال کمرے میں موجود شہباز کے ہی منتظر تھے۔ فرق صرف اتنا تھا کہ وہ لوگ جو اس سے حویلی آتے ہی بتابی سے اس کا حال احوال دریافت کیا کرتے تھے، آج ان کی طرف سے پوچھے جانے والے سوالوں کی نوعیت خاصی مختلف تھی اور ان کے جواب بھی خاصے سنگین ہونے والے تھے۔ ان سب کے ساتھ جہانزیب اورکزئی بھی وہاں موجود تھے، مگر انہوں نے کسی سے کچھ بھی نہ کہا کہ اس لڑکی کی سچائی وہ بھی سننا چاہتے تھے۔ وہ جاننا چاہتے تھے کہ آخر ان کا اصول پسند بھتیجا ایک لڑکی کو کیوں کر اس نہش شکل آیا تھا کہ وہ ان کے بیچ ٹھہرے لمحوں کو حقیقت کا روپ دینے جا رہی تھی۔ اس سب سے پہلے وہ یہ بھی جاننا چاہتے تھے کہ آیا یہ بچہ سچ میں شہباز کا تھا یا اصل کہانی کچھ اور تھی۔ ابھی تو اس بچے کی شرعی حیثیت جاننا بھی ان کی فہرست میں شامل تھا، اور سب سے بڑھ کر وہ یہ جاننا چاہتے تھے کہ یہ لڑکی ان کی بھانجی تھی یا دلشاد آفریدی کی بیٹی، کیونکہ وہ ان لڑکیوں سے صرف ناموں کی حد تک آگاہ تھے، ورنہ وہ نہ تو ان کی شکلوں سے واقف تھے اور نہ ہی ان کے نسب سے۔ شہباز، کیا تمہارے کمرے میں موجود لڑکی انہی لڑکیوں میں سے کوئی ایک ہے یا پھر یہ کوئی اور ہے؟ شہباز سے سب سے پہلا سوال جہانزیب اورکزئی نے ہی کیا تھا، کیونکہ وہ انہیں کہہ چکا تھا کہ وہ اس لڑکی کو کہیں اور بھجوا چکا ہے۔ جہانزیب اورکزئی اس حقیقت سے روشناس نہ تھے کہ شہباز نے اس لڑکی کو کہاں رکھا ہوا ہے۔ ان میں سے کسی نے بھی ان کا چہرہ نہ دیکھا تھا کہ ان کے ہرکاروں نے ہی ان کی ہدایت پر دونوں لڑکیوں کو الگ الگ کمروں میں بند کر دیا تھا، اور ان سے واقفیت ہونے سے پہلے ہی ایک لڑکی بھاگ گئی تھی اور دوسری کو شہباز نے کہیں چھپا دیا تھا یا پھر بھگا دیا تھا۔ جہانداد اورکزئی آج بھی بالکل خاموش تھے، سو جہانزیب اورکزئی نے ہی سائل کا فریضہ سر انجام دینے کی ٹھانی تھی۔ جی چچا خان، یہ وہی لڑکی ہے جسے ہمایوں لالہ کی موت والے دن آپ کے آدمی اٹھا کر لائے تھے؟ شہباز نے سر جھکا کر دھیمے لہجے میں جواب دیا کہ تمام گھر والوں کی موجودگی میں اس راز سے یوں پردہ اٹھنا اسے منظور نہ تھا، مگر اب کچھ چھپانے کا بھی کوئی فائدہ نہ تھا۔ کیا وہ ہماری بھانجی ہے یا پھر وہ دلشاد آفریدی کی بیٹی ہے؟ جہانزیب اورکزئی کے سوال پر شہباز کے اندر ایک ابال سا اٹھا تھا۔ اس کا حظ نفس جاننا آپ کے لیے کیا معنی رکھتا ہے؟ آپ تو اسے مال غنیمت گردان چکے تھے، سو وہ کوئی بھی ہو، کیا فرق پڑتا ہے؟ شہباز کے لہجے میں ہلکا سا استہزاء کا رنگ ابھرا تھا۔ فرق پڑتا ہے شہباز اورکزئی، بہت فرق پڑتا ہے، کیونکہ ہماری معلومات کے مطابق وہ لڑکی امید سے ہے، اور ہمیں جاننا ہے کہ اگر وہ اس حویلی کا وارث ہے تو اس کی ماں کا نسب کیا ہے۔ تم سب سے پہلے تو یہ بتاؤ کہ کیا اس کے بطن میں… تیش سے بولتے چچا خان کی زبان اس سوال پر آ کر ہلکا سا لڑکھڑائی تھی۔ جی چچا خان، وہ میرا ہی خون ہے۔ شہباز نے ایک پل کو رکتے پھر سے دھیمے لہجے میں جواب دیا کہ یہ خبر اس کے لیے بھی نہیں تھی، مگر وہ اس کے ماخذ کو لے کر کسی شک کا شکار نہ تھا۔ اس کے جواب پر مادر مہر نے اپنا دل تھاما۔ وہ جہانزیب اورکزئی کے کچھ بھی بولنے سے پہلے ہی شہباز کو پکار رہی تھیں۔ شہباز، تم مرد اپنے مسئلے بعد میں نپٹا لینا،
लेकिन मेरे बस एक सवाल का जवाब दे दो कि क्या तुमने किसी के साथ कोई ज़बरदस्ती की है? तुम्हारा क्या रिश्ता है उस लड़की से? मादा महर के लहजे की सरसराहट महसूस करते शहबाज तेजी से उठकर उनके सामने घुटनों के बल बैठता, उनके हाथ थाम कर अपने लबों से लगा गया था। मादा महर, बेफिक्र रहें, आपके बेटे ने किसी के साथ भी कोई ज्यादती नहीं की। सरशाला मेरी बीवी है और उस रात कोई भी ताल्लुक बनाने से पहले हमारा बाकायदा निकाह हुआ था। शहबाज की यकीन दहानी पर जहां वहां मौजूद बाकी नफूस पुरसुकून हुए थे, वहीं जहाजेब और अफजई के चेहरे पर गैज़ और गज़ब के तासुरात उभरे थे। ये तुम क्या कह रहे हो शहबाज? तुम कैसे दुश्मनों की बेटी को अपनी इज्जत बना सकते हो, जबकि वो तुम्हारे भाई के कातिल हैं? जहाजेब और अफजई ने कड़े लहजे में सरसार किया था। वो साखी माफ चचा खान, मैं दुश्मनों की बेटी को उसी तरह अपनी इज्जत बना सकता हूँ जिस तरह आप लोग उसे इंसान ना समझते हुए मुझे उसकी आबरू रेज़ी का हुक्म दे सकते हैं। मैंने उस दिन भी कहा था और आज भी कहता हूँ कि मैं किसी अंधे कानून को नहीं मानता और ना ही किसी बेगुनाह के साथ ज्यादती मेरी इस रश्म में शामिल है। कबीले के सब मुअज़्ज़िज़ीन उस दिन आपकी हिमायत में बोल रहे थे और मैं किसी के भी साथ कोई जुल्म नहीं होने दे सकता था। सो बाबा खान, इंतसार और उसके बाबा साईं की मौजूदगी में उसी रात मेरा और जरशाला का निकाह हो गया था और अब मैं किसी को भी ये इजाज़त नहीं दूंगा कि वो मेरी बीवी के बारे में कोई भी गलत बात कहे, ना ही किसी को उसके साथ गलत बर्ताव की इजाज़त होगी। शहबाज का अंदाज इस बार पुरएतमाद था। उसके लहजे में छुपी तंबी जहांज़ीब और अफज़ई को बुरी तरह खली थी, जबकि बाकी सब ये बात अच्छे से समझ गए थे कि शहबाज और अफज़ई दोनों पर समझौता करने वालों में से नहीं है। अगर ऐसा ही था तो फिर अब तक उसे यूं चोरों की तरह क्यों छुपा कर रखा हुआ था? जहांज़ीब और अफज़ई का अंदाज इस सहजा लिए हुए था। वो इस वक्त झटपटाहट का शिकार थे कि शहबाज के इस अमल ने उनकी अना को ठेस पहुंचाई थी, मगर जहांदाद और अफज़ई की पुष्पनाही इस बात का सबूत थी कि वो भी उनके बहीमाना फैसले को नहीं मानते। वो कि छोटा भाई होने के बावजूद भी उनका पंचायत के मामलात में आमिल दखल जहांदाद और अफज़ई से ज़्यादा था, मगर ये भी एक अटल हकीकत थी कि इलाके के लोग उनकी ज़्यादा इज्जत करते थे। जहांज़ीब ने उस दिन जिन मुअज़्ज़िज़ीन को फैसले के लिए मदऊ किया था, वो ज़्यादातर उनके ही हम ख्याल थे, जबकि वादी के मुअज़्ज़िज़ीन की अक्सरियत जहांदाद और अफज़ई की बात को तरजीह देने वालों में से थी। उस दिन जहांदाद और अफज़ई ने अपने छोटे भाई को सबके सामने कुछ नहीं जताया था, तो अब जहांज़ीब की बारी थी कि वो बड़े भाई के किए गए फैसले पर कोई सवाल न उठाए। मैंने इसे छुपाया नहीं, बल्कि उसकी हिफाजत के ख्याल से उसे सबसे अलग रखा था। मुझे बस मुनासिब वक्त का ख्याल था, क्योंकि जिन हालात में ये निकाह हुआ, अगर मैं तभी सबको बता देता तो आप लोग मेरी बात समझने की बजाय जरशाला पर चढ़ाई कर देते, और ये मुझे किसी तौर का बारा नहीं था, और अब तो बिल्कुल भी नहीं, जबकि वो मेरी नस्ल आगे बढ़ाने का फरीज़ा से अंजाम देने वाली है। इलाके के लोगों को क्या और कब बताना है, ये बाबा खान देख लेंगे। आप बस अपनी बहू के सर पर दस्ते शफ़क़त रख दें। कल से खाइस जाना की शादी की तकरीबात शुरू हो रही हैं, और मैं अपनी बहन की शादी में मज़ीद कोई बदमज़गी नहीं चाहता। शहबाज और अफज़ई गुस्सा कभी ना रहा था, और अब भी उसने किसी तौर अदब का दामन हाथ से ना छूटने दिया, मगर उसने अपना मतमय नज़र अच्छे से उन सब पर वाज़े कर दिया था। कुछ ही देर में शहबाज और जरशाला बारी बारी सब घरवालों से प्यार ले रहे थे। आदि मशरा, मेरे अगर किसी अमल से आपको ज़ार पहुंचा हो तो मुझे माफ़ कर दीजिएगा। जुलेखा के सामने रुकते शहबाज ने माज़रत ख़्वाहाना अंदाज में कहा था। हरगिज़ नहीं शहबाज, मुझे बिल्कुल भी बुरा नहीं लगा। तुम अगर जरशाला के साथ किसी ज़्यादती के मुर्तकिब होते तो मुझे तकलीफ़ होती, मगर तुमने एक अक्लमंदाना फ़ैसला करके अपने भाई की सोच की लाज रख ली। वो यकीनन तुम्हारे इस फैसले से बहुत खुश होगी। खुश रहो। शहबाज के सर पर हाथ रखकर कहने के बाद जुलेखा ने प्यार से जरशाला को गले लगाकर खुलूस नियत से दुआ दी थी। उन सब की जिंदगी अब एक नए मोड़ की जानिब रवां थी। मनाम आज कोर्ट से वापसी पर कुछ सामान की खरीदारी की गर्ज से मॉल चली आई थी। मुख्तलिफ अशयाए खुर्दोनोश से सजे शेल्फ से अपनी ज़रूरत का सामान उठाते उसके चेहरे पर पल भर को एक साया सा लहराया। कुछ वक्त पहले तक वो अपनी खरीदी हुई अशिया में से बहुत सौ को महदूद खर्च की बदौलत सिर्फ दूर से देखा करती थी, मगर आज वो बिला झिझक वो सामान खरीद रही थी। उसमें अजीब बात यह थी कि ये चीज़ें उसकी दस्तरस में ना होने के बावजूद भी उसे उनकी शदीद ख्वाहिश कभी नहीं रही थी।
मगर आज वो चीज़ें उसके सामान में शामिल थीं और जिस चीज़ की तलब उसे इस मुकाम तक लाई थी वो अभी भी उसकी पहुंच से बहुत दूर थी। इंतज़ार बंगिश से हुई उस मुलाकात के बाद से उसे ये मज़ीद मुश्किल लगने लगा था, मगर वो एक बार ज़रूर उस शख्स का गिरेबान थामना चाहती थी जो उसका बाप था, और इंतज़ार बंगिश की मौजूदगी में ये कुछ इतना आसान भी ना था। जाने अब उसकी ज़िंदगी में और कौन कौन से मोड़ आने लिखे थे। मनाम आपी, आप यहाँ? वो यूं ही अपनी सोचों में गुम ट्रॉली घसीटती मुख्तलिफ दुकानों के आगे से गुजर रही थी जब एक निस्वानी आवाज़ पर उसे पलट कर देखा था। आप मनाम आपी है ना? उसकी खामोशी पर मस्फी इंतजार बंगिश ने एक बार फिर तस्दीक चाही। उसने यकीनन मनाम के बेतासुर चेहरे को देखते ही ये सवाल किया था। मनाम ने एक गहरा सांस भरते अस्बात में सर हिला दिया, जबकि जहन के पर्दे पर इंतजार बंगिश से हुई गुफ्तगू लहराई थी। उसका बाप उसे अपने बेटे से दूर रहने का कह गया था, और यहाँ उसकी बेटी भी उसे देखकर यूं खुश हो रही थी गोया हफ्ते अकलीम मिल गया हो। कैसी हैं आप? जानती हैं मैं आपको कितना याद कर रही थी। उसने चहक कर कहने पर मनाम मजीद अपने होठों पर कफल न लगा पाई थी। मुझे किस सिलसिले में याद कर रही थी तुम? मनाम ने उसे अचंभे से दरियाफ्त किया कि उनकी पहली और आखिरी मुलाकात में तो ऐसा कुछ भी काबिल जिक्र ना था कि वो उसे याद करती। बस यूं ही, आप मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मैंने तो बिग बी से कहा भी कि आपको घर लाएं, मगर मॉम ने कहा कि पहले हम आपके घर जाएंगे तो ही आप हमारे घर आएंगी। उसकी बात का पस मंज़र समझते मनाम ने एक गहरा सांस भरा था। वो यहाँ खड़े होकर कम से कम इस मौजू पर बात करने की रवादार ना थी, सो उसकी बात को नज़रअंदाज करते उसने गुफ्तगू का रुख मोड़ दिया था। तुम किसके साथ आई हो? उसके सवाल पर मस्फी के चेहरे पर एक शरारती मुस्कुराहट फैली। ड्राइवर के साथ आई हूँ। पता है, बिग बी तो मुझे अकेले कहीं जाने ही नहीं देते, मगर रो मगर 2 दिन बाद डैड की सालगिरह है, तो बस उन्हीं के लिए गिफ्ट लेने के लिए मॉम से अपनी दोस्त की तरफ जाने का बोलकर आई हूँ। मस्फी के चेहरे पर एक निगाह दौड़ाते ही मनाम को दराक हुआ कि वो हद दर्जा मासूम थी। उसके अपने डैड के जिक्र पर मनाम के दिल में दर्द की एक लहर सी उठी थी। क्या हो अगर वो अपने बाप का असल चेहरा देख ले? मनाम की जी में जाने क्या समाई कि उसने आगे बढ़कर मस्फी को गले से लगा लिया। इस छोटी सी लड़की से यकलख्त उसे हमदर्दी महसूस हुई थी। खैरियत आपी, क्या हुआ? उसके रद्द अमल पर मस्फी ने यूं ही उसके साथ लगे हैरत से सफसार किया था। कुछ नहीं, बस यूं ही तुम पर प्यार आ गया था। आओ, इधर बैठ कर बात करते हैं। मनाम ने हलक में अटकते आंसुओं के गोले को बमुश्किल पीछे धकेल कर उससे अलग होते कुछ दूर रखे सोफों की जानिब इशारा किया कि वो लोग रास्ते में ही खड़ी थीं। तुम्हें यूं झूठ बोलकर घर से नहीं निकलना चाहिए था। खुदा न खास्ता अगर कोई मसला हो जाए तो घर वालों को तो पता ही नहीं होगा कि तुम कहाँ हो, और झूठ बोलने की शर्मिंदगी अलग होगी। मनाम ने सोफे पर बैठते ही उसे नसीहत की थी। जानती हूँ, लेकिन मुझे डैड के साथ बिग बी के लिए भी तो तोहफा लेना था, और बिग बी आज वापस आ रहे हैं। मैं उनके साथ उनके लिए ही तोहफा कैसे लेती भला? मस्फी ने चेहरे पर निदामत सजाते कहा, तो मनाम उसका अंदाज देख कर मुस्करा दी। असाद की वापसी के जिक्र पर उसे उसका सवाल याद आया था। चलो, आइंदा एहतियात करना। अब मैं चलती हूँ। मनाम यकदम ही जाने के लिए उठ खड़ी हुई थी। आपी, आप मेरी मदद कर देंगी प्लीज़? मुझे समझ नहीं आ रही कि उन दोनों के लिए क्या लूँ, तो आप ही कुछ मशवरा दे दें। मैं बस आपका थोड़ा सा ही वक्त लूँगी। उसके लजाजत से कहने पर मनाम उसे इनकार करते करते रुक कर अस्बात में सर हिला गई थी। वो दोनों बारी बारी मुख्तलिफ मर्दाना ब्रांड्स खंगाल रही थी। उसके साथ चलते मनाम को उसकी गुफ्तगू से अंदाज़ा हुआ कि उसकी ज़िंदगी का महवर बस उसके डैड और बिग बी के गिर्द ही घूमता था। तुम्हारा इंटर के बाद क्या इरादा है? वो उसके भाई का जिक्र तो बर्दाश्त कर सकती थी, मगर उसके बाप का जिक्र नाकाबिले बर्दाश्त था। सो उसने रुखे सुखन मस्फी की पढ़ाई की तरफ मोड़ दिया। मगर यहाँ भी वही दो हस्तियाँ मौजूद गुफ्तगू बनकर मनाम की बर्दाश्त का इम्तिहान ले गई थीं। बिग बी चाहते हैं कि मैं उनकी तरह वकालत के शोबे में आ जाऊं, और डैड चाहते हैं कि मैं उनके साथ उनका कारोबार देखूं। मस्फी की बात पर मनाम गहरा सांस भरकर रह गई। उसे इन दो के जिक्र से कोफ भी हो रही थी और उससे बात करके अच्छा भी लग रहा था। आज बड़े दिनों बाद उसने यूं खुलकर किसी से बात की थी। और तुम क्या चाहती हो? मनाम ने मुस्कुराते हुए इस्तफसार किया था। इस मामले में मेरी राय ना उन दोनों से मुख्तलिफ है, क्योंकि मैं CSS करके फोर्सेस में शमूलियत इख्तियार करना चाहती हूँ।
منام کو لگا کہ وہ اپنی موم کی طرح ڈاکٹر بننا چاہتی ہوگی، مگر اس کی پسند نے اسے خاصا حیران کیا تھا۔ اس کی کوئی خاص وجہ؟ منام نے اپنی سوچ کو لفظوں کا پہرن پہناتے ہوئے استفسار کیا تھا۔ مجھے کراچی کے حالات ٹھیک کرنے ہیں۔ آئے دن ہونے والے حادثوں کی وجہ سے بگ بی مجھے اکیلے کہیں جانے نہیں دیتے، اور میں چاہتی ہوں کہ نئے قانون لاگو کر کے میں لڑکیوں کے لیے تنہا گھر سے نکلنا آسان کر سکوں۔ اس کی وضاحت پر منام کو ہنسی آئی کہ وہ یوں بات کر رہی تھی جیسے اس سب کے بعد وہ وزیر قانون بننے والی تھی جو کوئی بھی نیا قانون نافذ کر سکتا تھا۔ وہ دونوں یوں ہی باتیں کرتی ہوئی دکان سے باہر نکل آئیں کہ مسری اس کے مشورے سے ان دونوں کے لیے تحفے لے چکی تھی۔ آپ کتنی اچھی ہیں آپی، پتہ نہیں ڈیڈ نے بھائی سے یہ کیوں کہا کہ آپ ان کے لیے مناسب نہیں؟ اپنی گاڑی کے قریب پہنچ کر اس کی بات پر منام کے لبوں پر ایک استہزا یا مسکراہٹ ابھری۔ اسے یہ سن کر کوئی خاص حیرت نہ ہوئی کہ اسے اچنبھا تو تب ہوتا جب وہ انتظار بنگش کو اپنے قابل بیٹے کے لیے پسند آ جاتی۔ تمہارے ڈیڈ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، تم انہیں ضرور بتانا کہ تم نے یہ تحفہ میری منشا سے خریدا ہے۔ منام نے ہلکے سے اس کا گال چھو کر کہتے اسے گاڑی میں بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ بالکل، ڈیڈ کو واقعی کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی، لیکن آپ فکر نہ کریں، بھائی نے کہا ہے کہ وہ جلد ہی آپ کے بابا کا پتہ چلا کر ثابت کر دیں گے کہ آپ ایک اچھا انتخاب ہیں۔ اسے اندازہ ہی نہ تھا کہ وہ انجانے میں منام کو کیا کیا بتا گئی تھی۔ اپنے باپ کی تو اسے بھی تلاش تھی جس نے خود کو دنیا کی نگاہوں سے چھپا لیا تھا۔ اب اگر اساد نے اس کام کا بیڑا اٹھایا تھا تو پھر اسے بھی اس کا ساتھ دینا ہی چاہیے تھا۔ ذہن میں مختلف لائے عمل ترتیب دیتے منام گھر کی جانب رواں ہو گئی کہ اساد کے استقبال کی تیاری بھی تو کرنی تھی۔ اصل کھیل تو اب شروع ہوا تھا۔ شہباز نے حویلی کی باقی مکینوں کو تو وضاحت کر دی تھی، مگر اسامہ کو یہ سب بتانا اسے ہرگز آسان نہ لگ رہا تھا۔ اس کے نزدیک وہ اس کا بچپن کا دوست تھا، سو ایسے میں اسے تو شہباز کی رگ رگ سے واقف ہونا چاہیے تھا، مگر اس پر شک کر کے اسامہ نے اس کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی تھی کہ اس کے دوست اسے جانتے ہیں۔ ابھی بھی اپنے کمروں میں آ کر وہ انتظار سے محو گفتگو تھا جو اس سے یوں اچانک بنا بتائے چلے جانے کی وجہ دریافت کر رہا تھا۔ اس سے پہلے شہباز کا موبائل بند تھا۔ مبارک ہو لالے، میں اب چچا پلس پھوپھا بنوں گا۔ شہباز کی اطلاع پر انتصار اسے مبارکباد دینے لگا۔ شہباز کے چہرے پر ایک مسکراہٹ ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ شکریہ میری جان۔ شہباز کے لہجے میں اداسی گھلی اور انتصار اسے محسوس کیے بنا نہ رہ سکا تھا۔ پریشان مت ہو یار، میں اسے سمجھاؤں گا، اسے یوں بنا تصدیق تجھ سے بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ انتصار کی بات پر شہباز نے فوراً اسے ٹوک دیا، جبکہ خود وہ خاصا حیران تھا کہ اسامہ نے سب جانتے ہوئے بھی ایسا کیوں کیا تھا۔ نہیں انتصار، تم اسے کچھ نہیں بتاؤ گے، اسے جو سوچنا ہے سوچنے دو۔ ہم بچپن سے ساتھ ہیں اور ایک دوسرے کی رگ رگ سے واقف ہیں، تو ایسے میں اپنی ہی دوست کو وضاحت دینا میری سمجھ سے باہر ہے۔ وہ ایسا سوچ بھی کیسے سکتا ہے میرے بارے میں؟ اس نے سوال نہیں کیا تھا اور نہ ہی مجھ پر الزام لگایا تھا، بلکہ وہ مجھے بنا کسی ثبوت کے مجرم گردان چکا تھا۔ اس کے نزدیک میں زردش کو بھی اپنی… شہباز ٹہلنے کے سے انداز میں بات کرتے کرتے مڑا تو واش روم کے دروازے پر کھڑی زرشالہ کو دیکھتے ہی وہ بولتے بولتے خاموش ہو گیا۔ وہ یقیناً اس کی گفتگو کا کچھ حصہ سن چکی تھی۔ کیا ہو گیا ہے یار؟ مجھے اپنی شادی میں تم دونوں کے سوجے ہوئے تھوبڑے نہیں چاہیے، تو مجھے بات کرنے دو۔ انتصار اس کے رکنے کو غصے پر محمول کرتا بولا تھا۔ میں تجھ سے بعد میں بات کرتا ہوں۔ شہباز نے یہ کہہ کر رابطہ منقطع کرنے میں دیر نہ لگائی تھی۔ دوسری جانب انتصار موبائل کو گھو کر رہ گیا تھا۔ آپ زردش کے بارے میں کیا بات کر رہے تھے؟ آپ کے دوست ہماری وجہ سے خفا ہیں کیا؟ انتصار بھائی تو نکاح کے وقت موجود تھے، تو پھر کیا اسامہ… زرشالہ اس کے فون بند کرتے ہی شہباز کے نزدیک آ کر رکتے ہوئے پریشانی سے استفسار کرنے لگی تھی۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم پریشان مت ہو، تم بس اب اچھا اچھا سوچو۔ مجھے ہنستا مسکراتا بیوی چاہیے ہے۔ شہباز کی بات پر زرشالہ جھپتے ہوئے چہرہ جھکا گئی تو شہباز نے 2 انگلیاں اس کی تھوڑی پر رکھتے اس کا چہرہ اوپر اٹھایا تھا۔ مجھے زندگی کی اتنی بڑی خوشی دینے کے لیے بے حد شکریہ۔ شہباز نے اس کی پیشانی پر مہر محبت ضبط کرتے اسے اپنے حصار میں لیا تھا۔ وہ اس وقت کچھ اور نہیں سوچنا چاہتا تھا، سو زرشالہ کی قربت میں پناہ ڈھونڈی، ورنہ سچ تو یہ تھا کہ اسامہ کے رویے نے اسے سچ میں بے حد دکھی کیا تھا۔ آپ کا بھی شکریہ کہ آپ نے مجھے رسوا ہونے سے بچا لیا۔
ورنہ نہ جانے میں کیا کر گزرتی۔ زرشالہ نے بھی اس کے سینے پر سرکتے اظہار تشکر کیا تھا۔ افسوس تو اسے بھی بہت تھا کہ ان کے قبیلے کی جانب سے تاحال ان کی واپسی کا مطالبہ نہیں کیا گیا تھا۔ ان لوگوں نے اپنی بیٹیوں کی عزت پر سمجھوتا کرتے مردوں کی زندگی بچا لی تھی، اور یہ کام غلط کرنے کو زرشالہ کے پاس بھی شہباز کی قربت سے بڑھ کر اور کوئی راہ فرار نہ تھی۔ انہیں زرلش کی بھی تاحال کوئی خبر نہ ملی تھی۔ زرشالہ اپنے رب کی شکر گزار تھی کہ اس نے اسے غلط ہاتھوں میں جانے سے بچا لیا تھا۔ ان گزرے مہینوں میں شہباز کی محبت نے یوں اس کے اندر پنجے گاڑے تھے گویا وہ برسوں سے اس سے محبت کرتی آ رہی ہو۔ شہباز کا حال بھی اس سے کچھ مختلف نہ تھا۔ زرشالہ کا عشق اب تا حیات اس کی رگوں میں دوڑنے والا تھا۔ یہ تو اس پاک ذات کا کرم ہے جس نے مجھے وسیلہ بنایا، ورنہ میری کیا مجال کہ میں کسی کو عزت و ذلت سے نواز سکوں۔ شہباز نے اس کے سر پر اپنے لب رکھتے ہوئے عاجزی سے کہا تھا، تم ادھر بیٹھو اور میری بات غور سے سنو۔ تم اس حویلی کی بہو ہو اور تمہیں یہاں کسی بھی قسم کی کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ تم ساری پریشان کن سوچوں کو پیچھے دھکیل کر بس اپنی صحت پر دھیان دو۔ کسی بھی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو بلا جھجک مادر مہر اور عدی مشرہ سے کہہ دینا، تمہیں مایوسی نہیں ہوگی۔ سب سے اہم بات، کل سے گھر میں خائصہ کی شادی کی تقریبات شروع ہو رہی ہیں۔ وہ میری بہت پیاری اور لاڈلی بہن ہے، تھوڑی نخریلی بھی ہے مگر دل کی اچھی ہے۔ وہ میرے دوست انتصار کی بیوی بننے والی ہے۔ شادی میں سارا خاندان جمع ہوگا اور وہیں بابا خان اور مادر مہر تمہیں سب سے متعارف کروائیں گے۔ میری ایک بات یاد رکھنا کہ ہم ایک ساتھ ایک ہی وقت پر سارے لوگوں کو خوش نہیں رکھ سکتے، سو اس دوران اگر کوئی کڑوی بات تمہاری سماعتوں سے ٹکرائے بھی تو نظر انداز کر کے آگے بڑھ جانا، کیونکہ اس حویلی میں تمہارا مقام اٹل ہے جو کوئی بھی نہیں چھین سکتا۔ شہباز نے ہولے سے اس کا ہاتھ سہلاتے اسے تمام تر تفصیلات سے آگاہ کیا تھا۔ زرشالہ نے اس کی بات سمجھتے ہولے سے سر ہلا دیا تھا۔ کچھ کہنا چاہتی ہو؟ اسے سر جھکا کر لب کو چلتے دیکھ کر شہباز نے اس کے نچلے ہونٹ کو اپنی انگشتِ شہادت سے اس کے دانتوں کی قید سے آزاد کروا کر اس کا ہونٹ ہولے سے سہلا کر استفسار کیا تھا۔ جی، بس وہ زرلش کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ وہ اگر قبیلے والوں کے پاس واپس نہیں پہنچی تو پھر کدھر گئی؟ کہیں وہ کسی مصیبت میں نہ پھنس گئی ہو۔ وہ تو ہمیشہ میرے ساتھ رہنے کی عادی تھی۔ اس کی بات پر شہباز نے ایک گہرا سانس بھرا تھا۔ میں نے اپنے ذرائع استعمال کیے ہیں مگر تاحال اس کی کوئی خبر نہیں۔ قوی امکان ہے کہ وہ قبیلے والوں کو مل گئی ہو اور انہوں نے اسے کہیں چھپا دیا ہے، یا پھر وہ خود ہی کہیں چھپ گئی ہو۔ جو بھی ہے، میری پوری کوشش ہے کہ اس کے بارے میں کچھ معلوم کر سکوں۔ تم پریشان مت ہو، وہ یقیناً محفوظ ہوگی۔ شہباز نے اپنا خیال ظاہر کرنے کے ساتھ اس کی تشفیع بھی کروانی چاہیے تھی۔ چند پل اسی موضوع پر بات کرنے کے بعد وہ لوگ اب اپنے مستقبل کی بات کرنے لگے تھے، ایک خوبصورت تابناک مستقبل۔ جی دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی اور کہانی میں لیتے ٹوئسٹ بھی آپ کو پسند آ رہے ہوں گے۔ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ زرلش کہاں گئی، آپ کا کیا خیال ہے اس بارے میں، اور جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں ہم بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ لے کر حاضر ہوں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام علیکم فرینڈ۔